जापान आप लोग कैसे जा सकते हैं, आप लोग वहाँ पे सेटलमेंट कैसे कर सकते हैं, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, किस किस्म के वीज़ाज़ हैं, इसके हवाले से इंशाल्लाह आज की ये वीडियो कवर करने जा रहा हूँ। मूव अब्रॉड की अगली कंट्री जो हमारे पास इस वक्त आती है जी, उसका नाम है जापान। जापान जो कि दुनिया के अंदर अगर हम रैंकिंग के एतबार से बात करें, टेक्नोलॉजी के एतबार से अगर बात करें, इकॉनमी के एतबार से अगर हम बात करें, या किसी भी चीज़ या तरक्की के लिहाज से अगर हम बात करें, तो जापान दुनिया की नंबर फर्स्ट कंट्री है। जापान आप लोग कैसे जा सकते हैं, आप लोग वहाँ पे सेटलमेंट कैसे कर सकते हैं, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, किस किस्म के वीज़ाज़ हैं, इसके हवाले से इंशाल्लाह आज की ये वीडियो कवर करने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू होने से कबल मेरी आप तमाम अहबाब से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, ताकि आने वाली वीडियो से आप लोग बाखबर रह सकें। जापान के ऊपर जी वीडियो बनाने जा रहा हूँ। जापान के चूँकि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया है कि जापान इस वक्त दुनिया की नंबर फर्स्ट तरीन फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी है। टेक्नोलॉजी के एतबार से अगर हम कहें कि डिसिप्लिन तरीन लोग हैं, वहाँ के हार्ड वर्किंग लोग हैं, आपको नई टेक्नोलॉजी वहाँ पे देखने को मिलेगी, आप लोगों को साफ़ सुथराई वहाँ पे देखने को मिलेगी, आप लोगों को ईमानतदारी वहाँ पे देखने को मिलेगी, आप लोगों को वहाँ पे सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। जापान दुनिया के अंदर सेफेस्ट तरीन कंट्री है, जहाँ पे जो क्राइम रेशो है वो 0% है, जहाँ पे आपकी कोई चीज़ चोरी होने का ख़तरा नहीं है, जहाँ पे आप लोगों को किसी और किस्म के नुकसान का ख़तरा नहीं है कि आप लोगों के साथ फ्रॉड हो जाएगा या XYZ कोई भी किसी किस्म का। जिस तरह हम पाकिस्तान में देखते हैं, हम दुबई के अंदर देखते हैं बड़ा स्कैम है, हम यूरोप में देखते हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर देखते हैं कि हमारे साथ काफ़ी किस्म के स्कैम्स किए जाते हैं मुख्तलिफ लोगों की तरफ से। और जापान के अंदर ये है कि जापान के लोग ईमानतदार हैं, हेल्पफुल नेचर है। मगर यहाँ पे हमारे पाकिस्तान के अंदर अगर मुख्तलिफ लोग जो हैं वो जापान जाने के ख्वाहिशमंद होते हैं, तो जापान जाया कैसे जाए। याद रहे, इससे कबल मैं आप लोगों को बताता हूँ कि सन 2000 से पहले, अगर मैं गलत ना हूँ तो सन 2000 से पहले जापान का हम लोगों को वीज़ा नहीं चाहिए होता था। जापान पाकिस्तानियों के लिए ऑन अराइवल था। यहाँ से आपने टिकट लेनी, टिकट लेने के बाद पासपोर्ट लिया, पासपोर्ट के बाद आप फ्लाई कर जाते थे जापान के अंदर, वहाँ पे विजिट भी कर लेते थे, और कुछ लोग वहाँ पे इलीगल हो जाते थे और वापस आ जाए। इन एक्टिविटीज़ की वजह से फिर बाद में जापान ने पाकिस्तानियों के लिए क्राइटेरिया थोड़ा सा डिफरेंट किया, क्राइटेरिया थोड़ा सा टफ किया, और वीज़ा रेशो जो है उसको बड़ा कम करके बड़े लिमिटेड और बड़े सारी चीज़ों को देख कर वीज़ा देना शुरू किया। जापान इससे पहले जो पाकिस्तानियों के लिए था वो ऑन अराइवल था। और ख़ास तौर पे ये चीज़ है कि जापानीज़ पासपोर्ट दुनिया के टॉप 3 पासपोर्ट्स में, टॉप 2 पासपोर्ट में गालिबन नंबर फर्स्ट पे आता है आपका सिंगापुर का पासपोर्ट, और दूसरे नंबर के ऊपर आता है आपका जापान का पासपोर्ट, जो कि 190 प्लस कंट्रीज़ को ऑन अराइवल वीज़ा देता है। अच्छा जी, इसके बाद जी अगली बात करेंगे कि जापान के अंदर हम चूँकि हम बात कर रहे थे, हमारी वीडियो का मकसद है कि हम यहाँ पे सेटलमेंट कैसे कर सकते हैं, वर्क वीज़ा कैसे ले सकते हैं, हम लेबर वीज़ा कैसे ले सकते हैं, वहाँ पे अर्निंग क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। मगर सबसे पहले चूँकि हम विज़िट की बात करेंगे, विज़िट के बाद हम हाईली स्किल्ड इनका एक वीज़ा है, 6 से 7 कैटेगरीज़ हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद एक और जनरल वीज़ा के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं, विज़िट वीज़ा के ऊपर बात करते हैं कि विज़िट वीज़ा इससे पहले पाकिस्तान में लेना थोड़ा सा मुश्किल हो चुका था, मगर अब चूँकि जब से जापान एम्बेसी ने अपना सारा का सारा डॉक्यूमेंट या अपना ड्रॉप बॉक्स जो है वो जेरी को दिया या VFS ग्लोबल को दिया, तो इसका प्रोसेस बड़ा स्मूथ और बड़ा इजी हो चुका है। अब इसमें सिनेरियो क्या है, आपने अपने डॉक्यूमेंट्स जिसमें पासपोर्ट, ID कार्ड, आपका पर्पस ऑफ विजिट, आपकी ट्रैवल प्लान, आपकी टिकट रिजर्वेशन, आपकी होटल रिजर्वेशन, आपके पास फंड्स होने चाहिए घूमने के लिए, यानी कि आपके पास बैंक स्टेटमेंट हो, बैंक मेंटेनेंस लेटर हो, टैक्स रिटर्न्स हो, पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट हो, ये तमाम की तमाम चीज़ें। अगर आप एम्प्लॉयमेंट करते हैं, एम्प्लॉयमेंट की डिटेल्स, अगर आप बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस की डिटेल्स, ये तमाम की तमाम चीज़ें आपने डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने हैं। कलेक्ट करने के बाद आपने VFS ग्लोबल से अपॉइंटमेंट लेनी है। अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपने इस्लामाबाद, यहाँ पे एक और बात करूँ कि जापान लाहौर के अंदर आप लोग अपीयर नहीं हो सकते, आपको इस्लामाबाद या कराची के अंदर अपीयर होना पड़ेगा। तो इस्लामाबाद के अंदर अपीयर होने के लिए आप लोगों को अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। अपॉइंटमेंट के बाद आपने अपना फॉर्म वगैरह फिल करके अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जेरी के अंदर सबमिट करवा देने हैं। यहाँ पे एक और चीज़ भी है कि अगर आपका कोई भी किसी भी किस्म का डॉक्यूमेंट शॉर्ट होगा या डॉक्यूमेंट्स आप लोगों के पूरे नहीं होंगे, तो ड्रॉप बॉक्स जो है या एम्बेसी जो है वो आपके डॉक्यूमेंट्स रिसीव नहीं करेगी, वो आपको वापस भेज देंगे, और उसमें आपका नुकसान ये होगा कि आपकी अपॉइंटमेंट ज़ाया हो जाएगी। अच्छा जी, इसके बाद अगली हम कैटेगरी के ऊपर बात करेंगे, जनरल वीज़ा कैटेगरी है जी। स्टडी वीज़ा के ऊपर हम बात करेंगे, लैंग्वेज वीज़ा के ऊपर बात करेंगे। जापान जाने के लिए मोस्टली जब आप डिग्री के लिए थोड़ा सा क्रिटिकल या थोड़ा सा मुश्किल इस वजह से होता है
چونکہ جاپان کے اندر انگلش اس طرح نہیں ہے جس طرح باقی کنٹریز کے اندر ہم 99% کنٹریز کے اندر دیکھتے ہیں کہ انگلش ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. جاپان جو ہے وہ اپنی لینگویج کو پروموٹ کرتے ہیں. جیپنیز جو ہے وہ اپنی لینگویج کو زیادہ پروموٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی ڈگریز جو ہیں یا جتنے بھی پروگرامز ہیں وہ ان کی اپنی لینگویج میں ہے. تو یہاں سے موسٹلی لوگ جو جاپان جاتے ہیں وہ لینگویج ویزا کے اوپر جاتے ہیں. اس کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ 5 سے 6 مہینے کا لینگویج کورس کریں. اتنا کورس کریں کہ کم سے کم آپ لوگ جیپنیز لینگویج کے اندر اپنا انٹروڈکشن کروا دیں. آپ یونیورسٹیز کو فائنڈ آؤٹ کریں, کالجز کو وہاں پہ فائنڈ آؤٹ کریں. کالجز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے بعد آپ یہاں سے انٹرویو دیں گے. جیسے ہی آپ کی سلیکشن ہوتی ہے, سلیکشن ہونے کے بعد آپ ان کی فی پے کروائیں گے. فی پے کروانے کے بعد ایمبیسی اپیئر ہوں گے. ایمبیسی آپ کو اس کا ویزا دے گی اور اس کے بعد آپ جاپان جا سکتے ہیں. 2 سال, 1 سال اور 2 سال کا ویزا ہوتا ہے, لینگویج ویزا, آپ وہاں پر جا سکتے ہیں. یہاں پر ایک چیز یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے بیچلرز کیا ہوا ہے اور اس کے بعد آپ جا رہے ہیں لینگویج ویزا کے اوپر, تو لینگویج ویزا ختم ہونے کے بعد آپ کا ویزا جو ہے وہ لیبر ویزا پہ کنورٹ ہو جاتا ہے یا ورک ویزا پہ کنورٹ ہو جاتا ہے. آپ وہاں پہ آپ کا جو لیگل سٹیٹس ہوتا ہے آپ کام کر سکتے ہیں. اگر مثال کے طور پہ آپ لوگوں کے پاس بیچلرز نہیں ہے تو آپ لوگوں کو 2 سال کے بعد واپس آنا پڑے گا, دوبارہ سے ایڈمیشن لینا پڑے گا اور دوبارہ سے جاپان جانا پڑے گا. یہاں پہ کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں, کچھ ہمارے پاکستانی ایسا کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس بیچلرز نہیں ہوتا اور وہ لینگویج ویزا پر وہاں پہ لینگویج کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اس 2 سال کے عرصہ کے اندر اندر کسی بھی جاپان نیشنل کے ساتھ شادی کر لیتے ہیں. شادی کرنے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ان کی وہاں پہ ڈاکومنٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, فردر وہ پروسیس اپنا وہاں سے ہی کرتے ہیں. تو یہ جاپان کی جو ہے وہ اسٹڈی ویزا کی ڈیٹیلز تھی یا لینگویج ویزا کی ڈیٹیلز تھی. اس کے بعد اگلا ہم آ جاتے ہیں ورک ویزا کے اوپر. ورک ویزا میں یہ ہے کہ جاپان جو ہے وہ اسکلڈ لوگوں کو پسند کرتا ہے. اسکلڈ کوئی بھی آپ کے پاس اسکلڈ ہے, لائک آپ پلمبرنگ ایک اسکل ہے, نرسنگ ایک اسکل ہے, گارڈنر اگر آپ ہیں تو گارڈنر ایک اسکل ہے. اس طرح کی تمام چیزیں, الیکٹریشین اگر آپ ہیں, یہ چیزیں, یہ سکلز اگر آپ لوگوں کے پاس ہیں تو جاپان کی آفیشیل ویب سائٹ موفا کی جو ویب سائٹ ہے یہاں سے آپ ورک پرمٹ اپلائی کر سکتے ہیں. اپنی سی وی تیار کریں, اپنا کور لیٹر تیار کریں. میں نے ویب سائٹ کے لنکس پراپر طریقے سے آپ لوگوں کو ڈسکرپشن کے اندر مینشن کر کے دیے ہیں. آپ لوگ ویب سائٹس پہ جایا کریں, ان کو پڑھا کریں, اور سارا طریقہ جو ہے وہ گائیڈنس میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں, مگر کرنا آپ لوگوں نے خود ہے. تو یہ آپ ورک ویزا اس طرح اپلائی کر سکتے ہیں. اور جاپان جو ہے خاص طور پہ یہاں پہ خاص بات یہ ہے, ہم نے مختلف کنٹریز کے اندر دیکھا ہے کہ جب آپ لوگوں کو ایک لیگل سٹیٹس مل جاتا ہے اس کنٹری کے اندر تو آپ لوگ اپنے ڈپینڈنٹس کو بلا سکتے ہیں, یا آپ اپنی, جس طرح اگر ہسبینڈ گیا ہوا ہے تو اپنی وائف کو یا بچوں کو بلا سکتے ہیں. مگر جاپان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ہسبینڈ وائف بچوں کے ساتھ ساتھ آپ اپنے والدین کو بھی بلا سکتے ہیں, وہاں پہ اپنے ساتھ سٹے کروا سکتے ہیں. تو یہ جاپان کی خاص بات ہے جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ جاپان کو بہت پسند کرتے ہیں. اس کے بعد ہی ہم مین ڈیمانڈنگ چیز کے اوپر آئیں گے, ہائیلی سکلڈ لوگوں کے اوپر بات کریں گے. ہائیلی سکلڈ سے مراد وہ ہوتے ہیں جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں, یا جن لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے, یا جو انجینئرز ہیں جنہوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, ایم فل کیا ہوا ہے, اور ان کے پاس کافی زیادہ سکلز ہیں. آج کل کا دور جو ہے وہ اے آئی کا ہے, ان کے پاس اے آئی کے سکلز ہیں, ان کے پاس کسی ٹیکنالوجی کے سکلز ہیں, وہ آٹو موبائل انجینئر ہے یا وہ ایروناٹیکل انجینئر ہے, کسی بھی قسم کا اس طرح کا بڑا سکل, یا اس بندے نے ماسٹرز, ایم فل یا پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے, تو وہ جو ہائیلی سکلڈ کیٹیگری کے اندر فال کرتا ہے. اور اس ہائیلی سکلڈ کیٹیگری میں یہ ہے کہ ان کو 2 سال سے 5 سال کا ویزا الاٹ کیا جاتا ہے. اس کا بھی جو لنک ہے وہ پراپر طریقے سے, جو ان کی منسٹری آف فارن افیئرز ہیں ان کا لنک میں نے ڈسکرپشن کے اندر دی ہے. 4 سے 5 لنکس دی ہیں, آپ ان کے اوپر جائیں. ایڈیشنل لنکس بھی اس کے اندر میں نے دیے جس کے اندر آپ لوگ جاپان ایزیلی اپنی سی ویز جو ہیں وہ سبمٹ کروا سکتے ہیں. جیسے ہی آپ کو جاب آفر لیٹر مل جاتا ہے یا ورک پرمٹ لیٹر آپ کو مل جاتا ہے, آپ لوگ ایزیلی اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں پہ جو ہے وہ جاپان کے اوپر جتنی بھی ڈیٹیلز تھیں یا جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگ کور کرنے کی کوشش کریں. اور پھر بھی کوئی چیز اگر مس ہو گئی ہو اور آپ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہو تو آپ لوگ کمنٹس میں دیں, ہم انشاءاللہ اس کے اوپر مزید ویڈیوز بنائیں گے. ہماری موو ابراڈ سیریز کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ہر کنٹری کے بارے میں انفارمیشن ہو, آپ لوگوں کو ہر اسٹیٹ کے بارے میں انفارمیشن ہو کہ کون سی کنٹری میں کس طرح سیٹلمنٹ کی جا سکتی ہے, یا کس طرح اس کنٹری کے اندر آپ لوگ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. وہاں پہ پیسے کما کے آپ پاکستان کو گرو کر سکتے ہیں. وہاں پہ پیسے کما کے جب آپ پاکستان لائیں گے پاکستان کی اکانومی کو گرو کر سکتے ہیں. یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ الحمدللہ ہم نے جاپان کے حوالے سے کور کی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو بنائیں گے کسی نئے ٹاپک کے اوپر, کسی نئی کنٹری کے اوپر, اور اس کے اوپر بھی انشاءاللہ آپ کو تمام کی تمام ڈیٹیلز فراہم کریں گے. جزاک اللہ خیر.